अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हमारे पास आज के दौर में दो किताबें हैं जो दीन का मेन सोर्स है। पहला प्राइमरी सोर्स कुरान है और दूसरा जिसको हम सेकेंडरी सोर्स कह रहे हैं वो हदीस है। अब हमारी तस्वुर और कंसेप्ट दीन का सही हो, इसके लिए जरूरी है कि यह हमें पता हो कि हमें क्या कुरान से लेना है और क्या दूसरी किताबों से लेना है। कुरान के बाद बहुत सारी किताबें लिखी गई, उसमें हदीस भी है, फिकह भी है और आज तक किताबें लिखी जा रही हैं। लेकिन कुरान के बाद जो किताबें लिखी गई उसको हम एज इट इज ब्लाइंड फॉलो नहीं कर सकते, एज इट इज ब्लाइंडली नहीं ले सकते। कुरान चूंकि अल्लाह का कलाम है और कुरान अल्लाह की तरफ से है, वो एज इट इज 100% हमारे लिए उसमें कोई गुंजाइश नहीं है कि उसको हम किसी चीज को छोड़ें। तो कुरान से जो चीजें हमें लेनी है वो एज इट इज सारी चीजें हैं। उसमें हिकमत भी है, शरीयत भी है, कानून है, बेसिक फिलॉसफी है, बेसिक प्रिंसिपल है। बाद की चीजों में जैसे बहुत सारी चीजें लोग कहते हैं कि भाई आप नमाज कहाँ से लेंगे, तो भाई नमाज आप ले सकते हैं हदीस से। लेकिन अगर हदीस की किताब से, बुखारी शरीफ से आप एज इट इज सारी चीज लेंगे तो बहुत बड़ा कंफ्यूजन होगा। इसमें दो तीन चीजें क्लियर होना जरूरी है। पहली बात, कुरान को सही कुरान बोलने की जरूरत नहीं, वो सही ही है 100%। लेकिन हमने बुखारी, मुस्लिम या सही सित्ता को सही नाम दिया। अब इसके वजह से बहुत सारे लोगों के दिमाग में ये आता है कि सही का मतलब 100% सही। ये मतलब नहीं है। सही का मतलब ये है कि इवन बुखारी रहमतुल्लाह अलैह के जमाने में भी लोग इन्हीं के नाम से हदीसें फैब्रिकेट करने लगे थे। तो उन्होंने कहा कि जो मैंने लिखी है, यानी इससे जो कॉपी होगी वही सही बुखारी है, उसी तरह सही मुस्लिम है, उसी तरह सही सित्ता है। तो सही का मतलब 100% सही नहीं। उसमें गलत भी हो सकती है, सही भी हो सकती है, सभी मानते हैं। ज़ईफ भी हो सकती है। और ये भी बात तय है कि चाहे अहले हदीस हो, चाहे देवबंदी हो, चाहे बरेलवी, चाहे शिया हो, चाहे सुन्नी हो, सब एक दूसरे के हदीस के इनकारी। अगर हदीस के इनकारी ना होते तो ये तफरका ही ना होता, ये मसलक का डिफरेंसेस ही ना होता। दीन का तस्वुर बिगड़ चुका है और दीन का तस्वुर कुरान से नहीं बिगड़ा। दीन का तस्वुर बिगड़ा बाद की किताबों से और बाद की लोगों से और बाद के लोगों के अंडरस्टैंडिंग से। अभी भी अगर हम कुरान की तरफ लौटेंगे तो हमारा दीन का तस्वुर सही हो जाएगा। अब हम एक सिंपल सी बात कह रहे हैं जिसमें कोई कराहियत नहीं होनी चाहिए कि जो बातें हदीस की कुरान से टकराती है उसे छोड़ दीजिए, इसमें क्या दिक्कत है। लेकिन जबरदस्ती हम हदीस की उन बातों को सही साबित करने के लिए तरह तरह की तावील करते हैं, तरह तरह की मतलब उसको तफसीर से निकालते हैं और उसको सही साबित कर देते हैं। इसका मतलब यह है कि हमने कुरान को, नौजुबिल्ला, कुरान के ऊपर फौकियत दे दी। और ये हदीस है कि कुरान की हैसियत दुनिया की सारी किताबों में ऐसे ही है जैसे अल्लाह की दुनिया की सारी मखलूक पे। कुरान अल्लाह का कलाम है, उसमें एम्बिगिटी नहीं है, उसमें किसी तरह की कंफ्यूजन नहीं है, उसमें किसी तरह की मतलब आपको धुंधलापन नहीं है। और अल्लाह ताला जब बात करता है तो जब बात नेगेटिव करता है तो पॉजिटिव भी करता है, पॉजिटिव करता है तो नेगेटिव भी करता है, एक दूसरे को क्लियर करता हुआ चलता है, कहीं पे कोई डाउट नहीं रखता है। लेकिन लोगों के अंदर आज जो कंफ्यूजन है उसकी वजह है कि हमने हदीस को वैसे ही समझ लिया जैसे कुरान, और इसके बेसिस पे तो लोगों ने वहियाइन फाउंडेशन बना दिया, इसको भी वही साबित कर दिया। अगर ये वही है हदीस है सारी, तो इसमें एक भी गलती नहीं होनी चाहिए। कोई एक कुरान की बेसिक फिलॉसफी से नहीं टकराएगा, कोई एक बेसिक प्रिंसिपल से नहीं टकराएगा। अब मैं चाहता हूं कि मैं उन हदीसों को बाहर लाऊं जो सीधे सीधे कुरान से टकरा रही, ताकि आपको भी समझ में आए कि दीन जो है हमें उसका लिमिटेशन, उसका उसका बाउंड्री लिमिट फिक्स करना बहुत जरूरी है कि कौन सी चीज कहां से लेना है। बेसिक प्रिंसिपल, बेसिक फिलॉसफी, बेसिक कानून, वो सब कुरान से ली जाएगी। बाकी जो किताबों से ली जाएगी वो अगर कुरान से टकरा रहा है तो कुरान को फौकियत दी जाएगी, कुरान को अफजलियत दी जाएगी। ये सिंपल सी बात है। अब मैं एक हदीस आपको कोट करता हूँ। ये बुखारी शरीफ की किताब है
اس میں آپ کو کوٹ کرتا ہوں کتاب الدعوات میں، اور یہ حدیث نمبر ہے 6410۔ اس میں کہا جا رہا ہے، میں اردو میں پڑھ رہا ہوں، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ اللہ کے 99 نام ہیں، اللہ تعالیٰ کے 99 نام ہیں، یعنی ایک کم 100 نام ہے، تو جو شخص بھی انہیں یاد کرے گا وہ جنت میں جائے گا۔ اللہ طاق ہے اور طاق کو پسند کرتا ہے۔ اب یہ کوئی حدیث انسان پڑھ لے اور اس نے قرآن سے دین کا تصور اگر نہیں سمجھا تو وہ نماز بھی پڑھ رہا ہوگا، روزہ بھی پڑھ رہا ہوگا، حج زکوٰۃ بھی کر رہا ہوگا، اور ہو سکتا ہے کہ بہت سارے غلط کام بھی کر رہا ہو، حرام حلال میں تمیز نہ ہو، بہت ساری چیزیں بھی چل رہا ہو، اور اس نے یہ حدیث پڑھ لی کہ 100 نام جو یاد کرے گا وہ جنت میں چلا جائے گا، اور وہ 100 نام یاد کر لے تو کیا وہ جنت میں چلا جائے گا؟ اگر اس نے اللہ کے حکموں کو نہیں مانا، بہت سارے حکموں کو توڑا، یہ قرآن کی بھی یہی آیت ہے کہ تم کیا میری کچھ باتوں کو مانتے ہو اور کچھ باتوں سے انکار کرتے ہو، اس کے لیے بدترین عذاب دنیا، رسوائی دنیا میں بھی ہے اور آخرت میں بھی ہے۔ تو یہ حدیث جو ہے کس سے ٹکرا رہی؟ قرآن سے۔ قرآن نے ہمیں بیسک فلسفی دے دی، ایک بیسک پرنسپل، ایک قانون دے دیا کہ جنت میں کون جائے گا، اور وہ ہے سورۃ العصر۔ اس میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ 4 کرائٹیریا دیا کہ جو لوگ ایمان لائیں گے، صالح عمل کریں گے۔ صالح عمل کیا ہے؟ جو اللہ کہتا ہے کرنے کو کریں گے، جس سے روکتا ہے منکرات سے رک جائیں گے۔ ڈو اینڈ ڈونٹ، حلال اور حرام، غلط اور صحیح، نیکی اور بدی، سارے تصور قرآن میں ہیں، سارے قانون قرآن بتا دیے گئے۔ وتواصوا بالحق، حق بات کی وصیت، قرآن کی وصیت، قرآن حق ہے، اس کی وصیت، اس کی تبلیغ، اس کی دعوت، اس کی باتوں کو پہنچانا، اس کی باتوں کو امپلیمنٹ کرنا، قرآن سے ہی واعظ نصیحت، قرآن سے ہی ساری تبلیغ ہوگی۔ اور وتواصوا بالصبر، حق صبر کی وصیت کرنا۔ تو یہ اس فلسفی سے، اس پرنسپل سے یہ حدیث ٹکرا رہی ہے۔ اب اس کو زبردستی ہم تعبیر کرنے کی کوشش کریں گے، نہیں آپ کو سمجھ میں نہیں آیا تو آپ منکرین حدیث ہیں، تو آپ یہ ہیں، تو آپ وہ ہیں۔ بھائی آپ سمجھ کے بتا دو اس کا کیا مطلب ہے۔ اور یہ اس لیے ضروری ہے ورنہ ہم جس طرح سے دین میں ہمارے یہاں کنفیوژن پیدا ہو گیا ہے، دیوبندی کہہ رہا میں صحیح ہوں، تبلیغی کہہ رہا میں صحیح ہوں، بریلوی کہہ رہا میں صحیح ہوں، اہل حدیث کہہ رہا میں صحیح ہوں، شیعہ کہہ رہا میں صحیح ہوں، عام جنتا، عام یوتھ، عام نوجوان، عام مسلمان ہو گیا کنفیوز۔ اسے سمجھ ہی نہیں آ رہا کہ کس کو صحیح مانے کس کو غلط مانے۔ وہ لاسٹ میں سوچتا ہے بھائی لفظ میں پڑھنا ہی نہیں، چھوڑ دو، بس اللہ اللہ کرتے رہو، جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ میرے بھائی اللہ نے آپ کو دماغ دیا ہے، اور خاص کر کے میں انجینئر اور ڈاکٹر کو خاص کر کے میں وارن کرتا ہوں، پہلے بھی اپنی ویڈیو میں وارن کیا ہے کہ اللہ نے آپ کو بہترین صلاحیت دی ہے، آپ سائنٹسٹ ہیں، انجینئرس ہیں، ڈاکٹر ہیں، تو اس صلاحیت کے استعمال صرف پیسہ کمانے کے لیے مت کیجیے، اس صلاحیت کے استعمال دین سمجھنے کے لیے بھی کیجیے، اور دین کے صحیح فہم کو پھیلانے کے لیے کیجیے، ورنہ اس صلاحیت کا بھی حساب آخرت کے دن دینا ہوگا کہ کیا تم نے جو صلاحیت ہم نے دی تھی اس سے تم نے دین کو کیسے سمجھا، دین کو کیسے پہنچایا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔